Assalamu alaikum. I hope you all are doing great. This is Ruby Taj, and today our guest is शेफ उमर ख़याम. आइए उनको वेलकम कहते हैं और उनसे जानते हैं ढेर सारी बातें रिलेटेड हमारी इंडस्ट्री के. और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है न्यूट्रिशन एंड हेल्दी ईटिंग. इसके बारे में आज हम बात करेंगे. तो चलते हैं अपने आज के गेस्ट को करते हैं वेलकम. अस्सलाम वालेकुम शेफ. वालेकुम सलाम. वेलकम टू माय शो. कैसी हैं जी ठीक ठाक. आप कैसे हैं? ठीक हैं? ओके, थैंक यू. अल्लाह का शुक्र. जी शेफ, जैसे कि मैंने बताया कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो हम बात करेंगे न्यूट्रिशन एंड हेल्दी ईटिंग के बारे में. ठीक है. अच्छा, इसके साथ साथ मैं चाहूँगी कि आप थोड़ा सा इंट्रो जो है हम तमाम लोगों के साथ आप शेयर करें, अपने बारे में बताएं कि आपने किस तरह से अपने कैरियर का स्टार्ट लिया, किस तरह से इस फील्ड में आए, कितना आपको एक्सपीरियंस है, कितने साल हो गए आपको इस फील्ड में. तो मैं चाहूंगी कि थोड़ा सा आप अपने बारे में हम सबको बताएं. थैंक यू. मैं बताना चाहता हूँ, आपने अच्छे सवाल पेश किए हैं आज, और आपने ये भी पूछा है न्यूट्रिशन के हवाले से. जो मेरी पर्सनल के इंट्रोडक्शन है मेरा, तो मैं तो पैदा ही होटल में हुआ हूँ. मेरा तो पैदाइशी ये शोबा बन गया, और अब्बा जान का भी यही कारोबार था. तो होश संभाली मैंने किचन में. मेरी तो ज़िंदगी में था ही किचन, अब अभी तक किचन ही चल रहा है. और एज के हवाले से कुछ 30-35 साल लगा लें. इसी के अंदर एजुकेशन पूरा किया और इसी के अंदर ही सारा फील्ड में चला. तो उसके बाद फिर अच्छे अच्छे इदारों में भी भेज दिया गया. वहाँ से भी कुछ उस्तादों से मुलाकात हो गई. उस्ताद घराने से मैं गया था, तो वहाँ पे जो उस्ताद कराम मिले, अच्छा उनके पास सीना बसीना जो था ना इल्म हमारी कुकिंग का, वो चला आ रहा था. वो डिग्रियों के, वो कॉलेजों के मोहताज नहीं थे वो वाले उस्ताद कराम. वो यानी कि उनके पास जो रियलिटी थी, वो असल जो कुकिंग सीना बसीना हज़ारों साल से चली आ रही थी, तो वही चली आ रही थी. वो उसमें हम आखिरी बैच के हम लोग शामिल थे. वो आखिरी बैच था हमारा. गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने वो हमें बेहतरीन मौका दिया. उसके लिए हम हमेशा मशकूर रहते हैं अपनी हुकूमत के. और उसमें फिर जो उस्तादों ने हमें सिखाया, बस उसी को आगे डिलीवर करने की कोशिश कर रहे हैं. अब तो माशाल्लाह बेशुमार कॉलेजेस आ गए हैं, एजुकेशन आ गई है. पहले ऐसा नहीं था. जब हमें बताया गया तो हमने फिर जो सीखा, कोशिश तो करते हैं सबको बताएं कि भाई ऐसे भी चलता है. छोटी सी मिसाल, जैसे हमने न्यूट्रिशन की बात की है. न्यूट्रिशन जो है ना, ये मार्केटिंग का लफ्ज़ है. आपको भूख लगी हो ना, आपको भूख लगी हो तो आप कुछ भी चीज़ खा सकते हो. उसमें जो हेल्दी वाली बात है, ये भी माइंड सेटअप की बात है, ये मार्केटिंग की बात है. वरना भूख के आगे सबसे बड़ा, वो अगर मैं फिलासफर बनूं तो ये सबसे बड़ा मजहब ही भूख है. तो हम तो भूखों का इलाज करते हैं या भूखों को खाना खिलाते हैं. ऐसा कुछ भी नहीं. आप भी अपना नसीब खाता है. रिज़्क के हवाले से राज़िक का रिज़्क डिलीवर करने वाले हम नुमाइंदा हैं. तो उसी को अब इंडस्ट्री का नाम दे दिया गया है. इसमें अब कमर्शलाइज आ चुका है, इज़म आ चुके हैं, बहुत सारे पैसा कमाने के गुर आ गए हैं. पहले भूखा है, भूख लगनी शर्त थी. अगर भूख नहीं लगी तो फिर ये मार्केटिंग के अल्फाज आए जी, न्यूट्रिशन फूड के मुताल्लिक बताया जाए, हमारी जो हेल्थ के लिए बेहतरीन फूड है वो बताई जाए. ये सारी चीज़ें गले के ऊपर मैं कहता होता हूँ कि ये वो वाली बातें हैं, ये आपके माइंड सेटअप की बातें हैं. वरना भूख जब लगी हो तो पानी भी सेहतमंद रहता है. सूखी रोटी खा लें चार के साथ, वो भी इंतहाई ताकत आपको मुहैया कर देती है. जब आपका पेट भरा हो तो फिर हमें ये अल्फाज सुनने को मिलते हैं जी, और ये प्रेजेंटेशन हमें करनी पड़ती है जी, हमारा खाना देखें कितना अच्छा लग रहा है देखने को, हमने ये पेश किया है, ये खा के देखें. तो ये सारी मार्केटिंग की बातें रूबी, ये जी असल जी शेफ, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं. ये चीज़ें नहीं थी.
जी जी शेफ, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। प्रेजेंटेशन जो है ना वो बहुत वैल्यू रखती है, कोई भी खाना आप बनाते हैं। अच्छा शेफ, यहाँ पर मेरे पास रखी है, ये देखें, सिरके की बोतल, और इसमें जो है ये खालिस सेब और जैतून का सिरका है। तो मैं चाहूँगी, मैं इस वक्त देख भी रही हूँ कि आपके बैग पर जो है वो तमाम ये बॉटल्स रखी हुई हैं। तो थोड़ा सा मैं चाहूँगी कि आप इसके बारे में बताएं कि ये कितने फ़ायदेमंद है, क्या इसकी इफ़ादियत है, क्या किस तरह से इसका इस्तेमाल है, और अगर कोई ऑर्डर करना चाहता है तो किस तरह से ऑर्डर इसको कर सकता है? अच्छा रूबी, ये बात बेसिकली मैं ना, ये सिरके के मतलब साइडर बोला जाता है, राइट है। ये जो साइडर होते हैं ना, ये बेशुमार फलों के बनते हैं। जो फल आप लोगों के ज़ाया होते थे, वो कहीं इस्तेमाल में नहीं आते, नहीं बिकते, लेकिन उसको इस्तेमाल में लेके आए कि ये केमिस्ट्री का ही एक शोबा है। और उसके जो जितने भी अज्जा थे वो अच्छे वाले, वो एक बोतल में सेव कर दिए गए। यानी कि इसमें सैकड़ों सेबों का अर्क निकाल लिया गया आसान लफ्जों में। तो ये जो अर्क होते हैं, या जिसे सिरका बोला जाता है, इसे साइडर बोला जाता है, बेसिकली ये मैं कहता होता हूँ कि ये हमारे अंदर का साबुन है। ये हमारे अंदर से वो चीज़ें बाहर निकालता है जो हमारे अंदर से नुकसानदेह हैं। ये एक नेचुरली प्रोडक्ट है, कुदरत ने दी है। इसमें कोई केमिस्ट्री का हम ज़्यादा बड़ा कोई केमिकल का इस्तेमाल नहीं हुआ, कोई इतने ज़्यादा इसको ये नहीं कहा गया कि ये साइडर मुझे तकरीबन 25 साल बाद मिले ठीक। पाकिस्तान में। अच्छा, इसके हमें ये इस्तेमाल सिखाया से गया था, फ़ायदा ये क्या हमारे है? खाना पीना लफ्ज़ था ना जो था, जी उसमें शेफ, खाने के साथ साथ पीने वाला लफ्ज़ भी था। ये ठीक है। पीने के लिए इस्तेमाल किए जाते थे। ये हमारा डेली का था कि ये हमने खाना खा लिया। इस बात से हवाले के साथ कि जो भी हमारे अंदर कोई साइड इफेक्ट कोई फूड चला भी गया ना, तो ये साइडर उसे लेके बाहर निकल जाता था। ये साइडर का काम है कि अंदर आपके ऐसी कोई चीज़ नहीं रहने देता जो पूरी बॉडी को नुकसान देने के लिए, कोई भी चीज़ हो वो आपको नुकसान दे। तो ठीक है, साइडर दुनिया पूरी में पिया जाता है, पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस कराया जा रहा है अब। ठीक इसके है। अच्छा शेफ, बेशुमार फायदे हैं, हाँ जी, बोतल ज़रा पी मुझे के ये ही पता बताएँ। चलेगा कि जी हाँ। अच्छा, ठीक है। जी जी। जी, बताएँ, मैं यही चाह रही थी कि आप इसके फ़ायदे बताएँ कि इसके इस्तेमाल से क्या-क्या फ़ायदे हैं? जो बेसिक हैं, जो मेन फ़ायदे हैं, वो आप बताएँ कि इसके इस्तेमाल से खाना हज़म होता है, मैदे के लिए फ़ायदेमंद है, पेट के लिए देख फ़ायदेमंद है। देख मैं बताता हूँ। जी, बेसिकली सबसे पहले तो जो ओवर फैट है ना हमारे अंदर, ये उन्हें खत्म करेगा। जो हमने बगैर फाइबर के फूड खाई थी, ये उसके सारे नुकसानात को ज़ाया करेगा, निकाल देगा। बगैर जो मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है ना कि आपने जो फूड इस्तेमाल करते हैं उसमें तमाम सारा फास्ट फूड है, उसमें तमाम बेकिंग है, तमाम बेकरी है, वो उसको साथ बेसिकली जो वो पूरी गंदम का इस्तेमाल नहीं होता, उसमें छिलके का इस्तेमाल नहीं है, उसमें फाइबर नहीं होता। जो फाइबर के बगैर आप चीज़ ले लेते हैं तो जारी बात है वो अंदर की मशीनरी के लिए बहुत अजाब है। उसको निकालने के लिए ये एक सिरके की ज़रूरत है। ये तो इसमें अहादीस का हवाला भी मिलता है, और इसको इसके साथ साथ आप जो भी अगर इंटरनेट पे या उस पे गूगल पे आप इसको सर्च करें तो इसके मतलब बेशुमार लिखा गया हुआ है। और ये हमारी कुकिंग के अंदर भी इस्तेमाल होता है, और खाने वाले के किसी भी शक्ल में खाना खाने के बाद पानी के इस्तेमाल से अगर ज़्यादा मोटापा है तो गर्म पानी में 2 चम्मच पहले पीने पड़ते हैं। तो ये 1 माह में ही रिजल्ट है। पहले ठीक है, 2-3 गिलास जो है ना, 1 गिलास पानी के अंदर 2 चम्मच डालें या जिसके 2 ढक्कन डाल लें, तो आपको नताइज मिलना शुरू हो जाते हैं। ठीक है। अच्छा, सर से इसको लेके ऑर्डर पाँव के किस तरह से कर नाखून सकते तक। हैं? अगर कोई अच्छा, ऑर्डर करना चाहे? ऑर्डर करने के लिए आपसे भी राब्ता किया जा सकता है, मुझसे भी राब्ता किया जा सकता है। मैंने नंबर दिया हुआ अपने लिंक ठीक है, पे। ठीक तो है। मेरा नंबर मैं बार-बार कहता हूँ कि अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपना नंबर अनाउंस कर देता हूँ। बिल्कुल कर तो वो दीजिए। ऑनलाइन जाइए। बिल्कुल जी, शेफ़, आप अगर बताएँ। ऑनलाइन जाइए, हाँ, आप 0300694645 ये तो मेरा उमर क़याम के नाम से ना इस पे मार्केटिंग कर रहा हूँ कि भाई ये पी लें। अगर आरिफ वाला में मेरे पास लेना है तो ये 650 रुपये की बोतल मिल रही है। अगर इसे ऑनलाइन करना है तो फिर ये कैसे पहुँचता है, रास्ते में ख़राब हो जाता है। लाहौर में भी एक जगह पे पॉइंट बन गया, लाहौर में मिल रहा है आपको, आरिफ वाला में मिल रहा है, तो जितने सिटी और हो गए। कराची में मैंने बताया था, कराची में आप सप्लाई कर दें, ये रख लें, कोई आपसे आके ले जाए तो 650 रुपये ये बहुत मामूली कीमत है। ये पूरे 1 महीने के लिए 6 रुपये ठीक का है गिलास शेफ़, बनता है, और 6 रुपये के ठीक है। गिलास के अंदर यहाँ। ठीक है शेफ़। अब हम आते हैं अपने टॉपिक की जानिब, जो कि है न्यूट्रिशन एंड हेल्दी ईटिंग, जो कि आज का हमारा टॉपिक है। अच्छा, इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे पहली चीज़ जो है वो एनर्जी गिविंग फूड्स,
ٹھیک ہے، اس میں کون سی چیزیں آتی ہیں؟ مطلب کون سے ایسے فوڈ ہیں جو کہ انرجی دیتے ہیں ہمیں؟ اچھا، میں نے پہلے کہا تھا یہ ساری مائنڈ سیٹ اپ کی باتیں، اب تھوڑا سا اس پہ بیک پہ جانا پڑے گا کھانے سے پہلے. آپ جو انرجی ڈرنک کہہ رہے ہیں یا انرجی، یہ بیسیکلی جب انرجی ڈرنکس آئے تھے یہ کیمسٹری کی جو فوڈ تھے نا، فوڈ آپ کی، جی اب فوڈ کے ساتھ موسم کا تعلق ہے. موسم کے ساتھ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھیجی ہوئی تازہ چیزیں ہیں وہ ہر مہینے بدل جاتی ہیں. ہاں، ایک موسم 3 سے 4 ماہ لیتا ہے، رائٹ ہے. اب سردیوں کا فوڈ اور ہے، گرمیوں کا فوڈ اور ہے، موسم بہار کا فوڈ اور ہے، اور موسم خزاں کا فوڈ اور ہے. اگر ایک ہی فوڈ کو آپ مسلسل استعمال کرتے رہیں گے تو اس کے سائڈ وہی آپ کی جو صحت ہے نا، وہ آپ کی صحت کو نقصان دینا شروع کر دیتے ہیں. پھر یہ مارکیٹنگ کا لفظ تھا کہ جی میرے لیے فائدے مند کیا ہے. اگر تو آپ کو، میں بار بار کہتا ہوں کہ بھوک لگی ہوئی ہے تو آپ کے لیے ہر چیز اللہ تعالیٰ نے فائدے مند ہی بھیجی ہے، کہ رزق من جانب اللہ تعالیٰ ہے، اسے سارا پتہ ہے تو اس نے جب دنیا میں بھیجا ہے تو کون سا رزق. اب یہ ہم رہتے ہیں نہروں کے ساتھ بات کری، آپ رہتے ہیں سمندر کے ساتھ بات کری شہر میں، یہ زمینی فاصلے ہیں. آپ کی جو آپ کا، میں کہوں گا کہ آپ کی جو فش ہے نا وہ آپ کے لیے انرجی ہے. ہم جس علاقے میں ہم رہتے ہیں یہاں فش کا کوئی کنسیپٹ ہی نہیں ہے. ہمارے ہاں تو دیہاتی وہ کڑی پوڑا چلے گا، ہم کہیں گے جی ہمارا کڑی پوڑا بے حد ذائقے دار ہوتا ہے اور آپ کی صحت کے لیے بالکل فائدے مند ہے. اس میں کچھ بھی نہیں ہے، سمپل جو ہمارے اللہ تعالیٰ نے دیے تھے اجزاء اسی کو استعمال کیا گیا. لیکن کراچی والے کہیں گے جی یہ کڑی پوڑا کہاں سے آ گیا، ہمارے ہاں تو دہی خالص نہیں آتا. تو انرجی کے متعلق یہ جان لیں کہ آپ کا سارا مائنڈ سیٹ اپ ہے. آپ کو روٹی سوکھی مل رہی ہے، آپ ساتھ پانی کے ساتھ کھا رہے ہیں، چائے کے ساتھ کھا رہے ہیں، تو یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ وہ واقعی بہت اچھی بن رہی ہے، وہ آپ کی صحت کے لیے بہت اچھی ہے. اب آپ اگر مارکیٹنگ کی بات کر رہے ہیں تو بھائی پھر آپ کے پاس سارا پھل ہے، ڈرائی فروٹس ہیں، یہ آپ کو انرجی مہیا کر رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ میں پھر میڈیسن بھی چل رہی ہے، کوئی آپ کو مطلب کیپسول مل رہے ہیں، وہ بھی اسی کی شکل ہے، آپ کا کیا کہتے ہیں فوڈ کی شکل ہی ہے وہ بھی، لیکن وہ جدید شکل ہے، وہ میڈیکل کی طرف شفٹ کر جاتی ہے. اب ہم شیف کے والے کی بات کریں گے تو میں اگر دریا کے کنارے کہیں سے شہر میں کھڑا ہوں گا تو میں اس کی جو مدر فوڈ لو مدر فوڈ ہوگا، میں اسے کہوں گا کہ یہ آپ کے لیے بہترین فوڈ ہے، آپ اسے استعمال کریں. اب لیکن اگر جب کسی کو بھوک ہی لگی تو پھر میری پریزنٹیشن، میرے لیکچر اس کے لیے بالکل بیکار ثابت ہوں گے. یہ پنجابی میں کہتے ہیں ویلے بیٹھوں کی باتیں ہیں یہ باتیں. تو اس کے لیے میں کہتا ہوں کہ 2 چیپٹر آپ ایف ایس سی کے پڑھ لیں یا بی ایس سی کے 2 چیپٹر بایولوجی کے پڑھ لیں، 2 کیمسٹری کے پڑھ لیں، وہ آپ کو سارا بتا دے گی. لیکن وہ پڑھنے کی حد تک ہوگا، جب تک آپ اس کے علاوہ بھی آپ جو فوڈ استعمال کرتے ہیں تو وہ میں بتاتا ہوں 4 طرح کی فوڈ ہے روبی. میکینیکل فوڈ ہے، ایک میں کیمیکل فوڈ ہے، ایک میں مدر لو فوڈ کو بول رہا ہوں، چوتھا میں نے کہا تھا آرگینک فوڈ. یہ 4 فوڈ کا کنسیپٹ ہمارے ارد گرد فوڈ مل رہا ہے. اب میں پہلے کی طرف آتا ہوں کہ کس کو کیمیکل کہا جا رہا ہے. کیمیکل جس میں ہمارا میٹھا سوڈا، بیکنگ پاؤڈر اور 1-2 اور کیمسٹری کے اجزاء ہیں جو ہم استعمال کرتے ہیں، یہ سارا ہمارا بیکنگ میں، بیکنگ بہت اعلیٰ چیز ہے، یہ بھی کسی کی مدر فوڈ ہے، لیکن ہماری مدر فوڈ نہیں پنجاب کی. ہماری مدر فوڈ جو ہماری مدر لو فوڈ تھا وہ ہمیں پتہ ہے، اردو والوں کو اپنا پتہ ہے، پختون والوں کو، پٹھانوں کو ان کا مدر فوڈ ان کا اپنا پتہ ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر وہ میٹھا سوڈے کھا رہے ہیں یا خمیر کھا رہے ہیں یا بیکنگ کھا رہے ہیں تو اس کے لیے بہتر ہے یا نہیں بہتر. اس کے لیے بہتر ہے جو اس کی ماں نے کھلا دیا، وہ اس کے لیے ہی بہتر تھا، کیونکہ ماں کو کوئی تعلیم کی ضرورت نہیں ہے، جو وہ بنتی وہ تو سینکڑوں سالوں سے چلا آ رہا ہے نظام، کہ جو اس نے کھایا آگے اس نے وہ کھلا دیا. یہ ساری باتیں پھر میں کہتا ہوں کہ مارکیٹ کی طرف جاتی ہیں. مارکیٹنگ کے لیے بے شمار بکس پڑھی ہیں، ڈگریز پڑھی ہیں، کالجز پڑھے ہیں، یونیورسٹیز پڑھے ہیں، تو وہ آپ کی ڈگری شو ہوتی ہے. وغیرہ انسانی باڈی کے لیے ہر وہ چیز فائدہ مند ہے جو اس کو بھوک کے دوران وہ طلب کرتا ہے. مجھے پانی کی پیاس ہے کیونکہ باڈی وہی چیز مانگتی ہے جس کی ضرورت ہوتی ہے. تو جو انرجی کا لفظ ہے نا، یہ پلیز یہ مارکیٹنگ کے لیے کسی کے ساتھ بھی جوڑ دیا جائے تو ظاہری بات ہے کہ وہ ایک ان کو اٹریکشن کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے. اگر بھوک لگی ہے تو سادہ پانی بھی انتہائی فائدہ مند ہوتا ہے، اس چیز کی ویلیو بڑھ جاتی ہے. پھر ظاہری بات ہے اگر آپ کو مائنڈ سیٹ اپ ہے نا کہ جو میں چیز کھا رہا ہوں بہت اچھی چیز ہے، وہ بہت اعلیٰ ہے، تو اس کے نتائج آپ کو اپنے مائنڈ کے حساب سے ہو جاتے ہیں. اگر آپ دیسی گھی کو کہہ رہے ہو یا یہ نقل ہے، یہ صحیح نہیں ہے، مجھے مشکوک ہے، بس وہ واقعی خراب ہو گیا. مائنڈ سیٹ اپ فوڈ سے متعلق بہت ضروری ہے.
ہمارے مائنڈ سیٹ اپ کو پاکستان کے ڈسٹرب کیا گیا, ہمیں اصل فوڈ سے ہٹا کے ہمیں دوسری فوڈ پہ لگا دیا گیا. تو میں کیمیکل فوڈ کی بتا رہا تھا. تو جو مکینیکل فوڈ ہے وہ آپ کا بسکٹ جو کمپنی نے پیک کر دیا, جو آپ کی کوئی بھی پروڈکٹ ہے جو پیکنگ میں آپ کو آتی ہے, تو مہینے کی اس کی عمر ہے, تو ظاہری بات ہے اس کی عمر بڑھانے کے لیے ہم نے بہت سارے کیمیکل استعمال کیے ہیں, تو آپ وہ استعمال کر رہے ہیں. وہ کب استعمال کرنی ہے؟ آپ خدا نہ سفر پہ ہیں, آپ کو نہیں, آپ کہیں جا رہے ہیں تو آپ وہ استعمال کر سکتے ہیں. تو اسے یہی سمجھا جائے کہ مجھے ضرورت تھی, وہ میں نے اچھا استعمال کر لیا. فوڈ اتھارٹی کوئی ایسی چیز مارکیٹ میں نہیں آنے دیتی جس کے پاس ڈگری ہے. اب فوڈ اتھارٹی فزکس پہ قائم ہے, کیمسٹری پہ قائم ہے, میتھک پہ قائم ہے. اب کئی ملکوں میں دودھ پیا نہیں جاتا روبی, دودھ کھایا جاتا ہے. ہمارے ملک میں دودھ پیا جاتا ہے, اور دودھ جب اس کی ڈیمانڈ زیادہ ہوئی تو ظاہری بات ہے پھر اس میں نقل کیمیکل بھی ایڈ ہوا. جب کیمیکل ایڈ ہوا تو نقل دودھ بھی ملا. اب آئے دن دیکھتے ہیں فیس بک پہ کہ فوڈ اتھارٹی نے پوری گاڑی کو بہا دیا. اب کنسیپٹ یہ تھا کہ اس کو کھانے کی طرف متوجہ کر دیں, اس کو سارا جو پہلے قدرتی پانی اس کا تقریباً 95 یا 96% میں بتایا گیا تھا وہ پانی ہے وہ پہلے نکال دیں. پیچھے رہ جاتا ہے ایک پنجابی میں کھویا کہتے تھے ہم, وہ ہمارا طریقہ ہے. دوسرا طریقہ ہے چیز کا, وہ پنیر بن گیا, انہوں نے پنیر کھا لیا. پنیر کھا لیا سمجھے دودھ پی لیا. دودھ جو دیسی گھی ہے وہ آخری شکل ہے, تو وہ ظاہری بات ہے وہ بھی دودھ کی پروڈکشن ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, آپ جانکاری کر لیں. کیمیکل والی فوڈ وہ عارضی ہے, مکینیکل فوڈ آپ کا وہ بھی عارضی ہے, اصل فوڈ آپ کا لو مدر فوڈ ہے. اگر آپ پٹھان ہیں تو آپ کبھی روٹی کھائیں گے, اگر میری طرف آپ کبھی روٹی لے کے آتے تو تمہارے گھر والے کہیں گے ارے تمہارا تو آٹا خراب ہے, یہ تو روٹی ہم نے کھانی, اس میں اسمیل آ رہی ہے. تو حالانکہ وہی روٹی پٹھان بھائی بڑے شوق سے کھا رہا ہے, تو پنجابی بھائی کہے گا نہیں یار یہ تو تم نے کھٹا آٹا کر دیا, یہ کیا کیا. یہ علاقائی ڈیوائڈیشن آ جاتی ہے, علاقے پھر ان کو ڈسٹرب کرتے ہیں. کھانا وہی ہوتا ہے, گندم وہی ہوتی ہے, بس ہمارا مائنڈ سیٹ اپ ہر شہر کا ہر علاقے کا مختلف ہے. اس کے متعلق جانکاری کریں. اور اس کے بعد جو میں کہتا ہوں لو مدر فوڈ جو ہے نا فاسٹ فوڈ, وہ بھی یورپ والوں کی ہے, ٹھیک ہے, ان کی ماں نے وہ کھلایا, ادھر کی ضرورت تھی. اب وہ ہمیں دیا جا رہا ہے تو ہمیں پتا ہو اس میں کیمیکلز ہیں, کیونکہ ہم دیسی کھانا ہمارے پاس ساری فصلیں اگ رہی ہیں, ان کے پاس فصلیں نہیں اگ رہی. انہوں نے کہیں سے میدا منگا لیا, ان کی ضرورت تھی, ہمارے پاس تو ہر طرح کی تھی. تو پھر کیوں کھاتے ہیں ایسا؟ میں نے پہلے بھی بتایا تھا, ہمیں 3 چیزیں چاہیے روبی. ایک آپ کے اندر ہڈی, کیلشیم بولا جاتا ہے. ایک آپ کے اندر گوشت, اس کی ضرورت پوری کرنے کے لیے آپ مختلف ویجی کھاتے ہیں, پھل کھاتے ہیں, اجناس کھاتے ہیں, اور ایک رہ جاتا ہے آپ کے اندر خون. تو خون کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ 3 چیزیں جو ہماری مین ہیں یہ نباتات میں, حیوانات میں اللہ تعالیٰ نے بانٹ دی ہوئی ہیں. ہم نے وہ مختلف جگہ پہ جا کے کھانا ہے. جب ہم کہتے ہیں کہ ہمیں دکھایا جائے اس کے اندر کیا ہے, تو یہ ناممکن بات ہے. ہم صرف بتا سکتے ہیں, دکھا نہیں سکتے. بھوک کا لگنا شرط ہے, اگر بھوک نہیں ہے تو پھر آپ آ جائیں, پھر مارکیٹنگ کرتے ہیں, پریزنٹیشن کرتے ہیں. ہم کلر, کتنے کلر یوز کرتے ہیں بیکنگ میں آپ بھی جانتی ہیں, اور وہ کلر ہی ہے جو کتنے کلر کھانا تمہیں بھوک لگی ہے بھائی میٹھا کیک کھانا ہے, کیا ہمارے اندر کیک کی ریسپی کیا ہے؟ انڈا اور میدا ہی ہے نا, اس کو کھلا دیا گیا, اور انڈا اور میدا ہی کھانا تھا تو انڈا ویسے کھا لیتے, ساتھ میں روٹی کھا لیتے. اب روٹی کی 7-8 شکلیں ہو گئی ہیں, نان بھی اسی کا بھائی, پاکستان بھی اسی کا بھائی. تو اس کے جو بیٹے ہیں وہ بن گئے ہیں بسکٹ. اور یہ ساری روٹی, نان, پراٹھے, یہ سارے ہم اندر جا کے ہمیں تینوں چیزیں دے رہے ہیں. ہڈی بھی دے رہے ہیں ہماری, ہمارا گوشت بھی بن رہا ہے. اور پانی جتنا, پانی کے متعلق میں یہ کہوں گا کہ پانی کی TDS کا ایک میٹر مل جاتا ہے بازار 1500 روپے کا. وہ TDS میٹر اپنے پاس ہمیشہ رکھیں, وہ چیک کریں. آپ کو جو اچھا پانی ہے وہ 12 TDS پہ بھی مل رہا ہے اچھا والا, 25 پہ بھی مل رہا ہے, 22 پہ بھی مل رہا ہے. وہی ہمارے مین ذائقے ہیں, وہ ہمارے لیے جتنا اچھا ہم کھا لیتے ہیں وہ نیوٹریشن ہے. وہ یہ الفاظ ہیں نیوٹریشن, کیا نیوٹریشن شاید 100 سال پہلے لفظ نہیں تھا, اب لفظ آیا. تو جو ہمارے استاذہ کرام تھے نا, ہم نے ان سے یہ کہا تو وہ پنجابی بتاتے تھے, کہتے یار تم غور کرو کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز میں رنگ مختلف رکھا ہے. تمام سبزیاں آپس میں نہیں ملتی, تمام پھل آپس میں نہیں ملتے. اب تم نے رنگوں سے گیم کھیلنا شروع کر دیا کہ سبز رنگ کا کون سا ہے. فار ایگزامپل ہے لال رنگ ہے, لال رنگ کی مرچ ہے, تو لال رنگ کا ٹماٹر بھی ہے, تو میرے خون کا رنگ بھی لال ہے. اچھا یہ لال رنگ کا, ہاں جی لال رنگ ہے, تو لال رنگ ہمارے اندر کیا کر رہا ہے؟ ظاہری بات ہے خون بنائے گا. تو میں بھی شاید جب ہم لال مرچ کھاتے ہیں یا ٹماٹر کھاتے ہیں, لال لوبیاں کھاتے ہیں, اس میں کچھ خون کے اللہ تعالیٰ نے ہمارے جو اندر چاہیے تھے وہ ذرات ڈال دیے ہوں. یہ ایک دیسی طریقہ تھا سمجھنے کا. اس کے بعد یہ نیوٹریشن ہے. اب کلر اسکیم بنا لیں, کلر اسکیم عورت سے بہتر کوئی بھی نہیں بنا سکتا. آٹے کا رنگ اور ہے, سبزی کا رنگ اور ہے. کبھی اس حوالے سے دیکھنا
कितने रंग है, सारे रंग इकट्ठे करके खा लो तो उसे बोला जाएगा कि यार आज तुमने मतवाजन खुराक खाई है, आज तुमने न्यूट्रिशन फूड खाई है, आज तुम बहुत अच्छा अपने लिए, क्योंकि तुमने कलर स्कीम ये अंदाज से कभी देखा ही नहीं आपने सब्जियों को, आपने फलों को देखा ही नहीं कि यार इसका रंग देखो, आपके पास 3 रंग है, गंदमी रंग आपकी खून का है और जो गोश्त का है, हड्डी का जारी बात सफेद रंग है। अच्छा जी, फिर मूली खाते हैं हम तो वो भी सफेद रंग की है, तो फिर चावल खाते हैं सफेद रंग का, दही सफेद रंग की, तो इसका मतलब ये हुआ कि अंदर जाके जो हमारी हड्डी बन रही है और तो कुछ नहीं बनने वाला। देखें गले से जो नीचे नीचे मामले हैं ना, जितने भी दुनिया के 8 अरब आबादी हैं, ये सिर्फ नखरे ऊपर के हैं, आँख के, नाक के, मुंह के, मुझे देखने में अच्छा लगे, सूंघने में अच्छी खुशबू आए, फिर मेरा ज़बान का टेस्ट है वो मुझे बताए हाँ अच्छा है। तुम्हारा जो जायका है और तुम्हारे जो अंगूठे का निशान है ना, वो भी वो किसी से नहीं मिलता, किसी से नहीं मिलना। आपका शनाख्ती कार्ड कोई आपकी माँ या बाप भाई कोई भी निकाल सकता उस शनाख्ती कार्ड के नंबर पर, ठीक है। ऐसे ही जायका था, लेकिन जायका के मतलब जुबान के मतलब हमारे मुआशरे में बताया ही नहीं गया। मेरा जायका सिर्फ मेरा जायका है, मुझे बाद दफा मुझे अच्छी, तो मैं जब दूसरों पर नाफत करता हूँ ना कि नहीं भाई ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं है, तो रॉन्ग। मैंने खाना बना दिया, खाना बनाते मैंने ये देखा उसमें स्मेल नहीं आ रही, शेफ की यही जिम्मेदारी है और रब का रिज़्क है, उसे पका के आगे भेजे भी, इसको इसकी साइड इफेक्शन जो है ना वो आप आपको होगी। लेकिन जो खाने वाला कह रहा है मुझे मजा नहीं आ रहा, तो मजे वाले फिर आपको पता है वो फिर हमारी क्या अंदाज होते हैं, फिर हम केमिकल ढूंढते हैं, उसको डोज लगाते हैं, फिर बेशुमार हमारे जायका बढ़ाने वाले एजेंट भी आगे हुए हैं, फिर हम उसको वो देते हैं। जब वो खाता है तो वो खुराक उसके लिए कैंसर बनता है, वो खुराक उसके लिए जायके, क्योंकि उसे नहीं पता, पकाने वाली माँ को पता है जो उसने माँ ने पका दिया, क्योंकि माँ नस्लों से देखती आ रही थी। मेरे घर में आलू पालक पक रहा है, तो वो आलू पालक जो है वो आपको हर घर में मुख्तलिफ है। अब शेफ कहता नहीं मैं ऐसे पका के देता हूँ, भाई ठीक है। हमने जब कुकिंग सीखी तो अगर मैं अमेरिका जाता तो मैं वहाँ के खाने बनाता, अगर मैं किसी दुनिया के किसी कंट्री में जाता तो मैंने उसके मदर फूड को करना था, इनका बेसिक फूड कौन सा है वो चलना था। ये नहीं था कि मैं वहाँ जाके उनको कड़ी पकौड़ा खिला देता कि भाई आप ये कड़ी पकौड़ा खा ले मारा। वो कहते हैं ये क्या भाई, ये तुम क्या घोल के लेके आ गए। हम कहते हैं ये हमारी मदर फूड है, तो ये हमारी माँ ने दिया कि हमारे घरों में चावल बन रहा है और कड़ी पकौड़ा बन रहा है, जो सब्जियां दालें बन रही हैं या गोश्त का तरीका बन रहा है। तो हमने पिछली दफा बहस की थी, गोश्त के मुख्तलिफ अंदाज हैं पकाने के। कुकिंग चूल्हा सिखाता है, अदारा नहीं सिखाता, सिर्फ थ्योरी मिलती है हमें अदारों से, तो ये थ्योरी है। उसके बाद तो सारी उम्र होगी हम सीखते ही रहते हैं, आगे बताते रहते हैं, लेकिन खाने वाले को नहीं पता। जी शेफ, बिल्कुल आपने बिल्कुल सही कहा और बहुत अच्छे पॉइंट्स को आपने कवर किया है। आई होप के तमाम देखने वालों को बहुत फ़ायदा पहुंचा होगा, बहुत नॉलेज हासिल हुआ होगा। वेल, थैंक यू सो मच शेफ, इतने बिजी स्केड्यूल में से आपने टाइम निकाला हमारे आज के शो के लिए, बहुत शुक्रिया। यहाँ मैं आपसे चाहूँगी इजाज़त, इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। और जी यहाँ मैं तमाम देखने वालों से भी इजाज़त चाहूँगी। इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी एक नए टॉपिक और एक नई वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।